फरमाया कि मेरी सुन्नत मेरे खुलफा राशिदीन की सुन्नत ये तुम्हारे लिए सुन्नत है। अब वो सुन्नत क़यामत तक के लिए ऐसे ही रहेगी। इसी तरीके से और जितनी सुन्नतें नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, उन सुन्नतों के अंदर रद्दो बदल नहीं हुआ, आज तक नहीं हुआ। लेकिन इसके मुकाबले के अंदर जो फरमाया बिदअत, बिदअत क्या कहते हैं कि हर वो नई चीज़ जो इंसान अपने दिल की, अपनी दिल की चाहत की वजह से निकाल ले, उसको बिदअत कहते हैं। जिसका असल दीन से कोई ताल्लुक ना हो उसको बिदअत कहते हैं। और ये बिदअत रोज़ बरोज़ साल ब साल इसके अंदर इजाफा होता है, इसमें कमी का इम्कान नहीं होता। क्योंकि मैंने पिछली दफ़ा भी जब बयान किया था उसमें मैंने हदीस बयान की थी जिसका मफ़हूम है हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की, कि शैतान कहता है कि मैंने इंसानों को गुनाहों की कसरत से हलाक किया, इनसे गुनाह करवाए, इनको हलाक किया, लेकिन इन्होंने तौबा इस्तिग़फ़ार की, अल्लाह ने उनके वो सारे गुनाह माफ़ कर दिए जितने इन्होंने किए थे। तो मैंने कहा ये तो कुछ ना हुआ। शैतान क्या कहता है, मैंने कहा ये तो कुछ ना हुआ कि इतनी मेहनत मैंने की, दिन रात मैं इसके ऊपर लगा रहा, इससे गुनाह करवाता रहा, मेरा मकसद ये था कि ये जहन्नुम में चला जाएगा, लेकिन इसने एक दफ़ा तौबा की, अल्लाह ने सारे माफ़ कर दिए। तो शैतान क्या कहता है, फिर कहता है मैंने इनको हवाए नफ्स के हवाले कर दिया, यानी दिल के अंदर जो चीज़ इनको पसंद आई उसको इन्होंने अच्छा समझ के उसके ऊपर अमल शुरू कर दिया। अब जिस चीज़ को एक आदमी गुनाह समझता है, ज़िना को आदमी गुनाह समझता है, चोरी डाके को आदमी गुनाह समझता है, बदकारी को गुनाह समझता है, ख़यानत को गुनाह समझता है, किसी न किसी वक्त ये आदमी इस गुनाह से तौबा कर लेगा कि ये जो मैं काम कर रहा हूँ ये गुनाह का काम है, वो तौबा कर लेगा, अल्लाह उसके उस गुनाह को माफ़ कर देगा। लेकिन एक आदमी जो दीन के किसी मसले को, यानी उसमें अपनी तरफ से नई बात को ईजाद करके उसको समझे कि ये मैं दीन के ऊपर अमल कर रहा हूँ, अब वो कहाँ से तौबा करेगा, वो तो उसको गुनाह समझ ही नहीं रहा। ये इस रबीउल अव्वल के 12 रबीउल अव्वल के वाक़यात हैं मेरे भाई, आप लोग इंटरनेट पे जाके देख ले, भरे हुए हैं कि मुल्तान के अंदर जुलूस निकाला गया जहां पर एक नौजवान लड़की को हूर बना के बिठाया गया स्टेज के ऊपर। ये कौन से नबी ने हमें ये बताया? हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो फरमाया कि औरत के लिए पर्दा फर्ज है, और एक औरत को, जवान औरत को, बेपर्दा औरत को, जिसके बाल भी नजर आ रहे हैं, जो सामने बैठी हुई है और लोग उसका दीदार कर रहे हैं, तो ये जन्नत की हूर है। अब बताओ उस बिदअत के अंदर इजाफा हुआ या नहीं? पहली दफा जुलूस निकाला, दूसरी दफा ढोल बजाए, तीसरी दफा एक वो भी वीडियो आप लोग देख सकते हैं कि जिसके अंदर एक गाने की तर्ज के ऊपर एक नौजवान लड़का डांस कर रहा है और लोग, औरतें और मर्द उसको आके देख रहे हैं और खुश हो रहे हैं। जिस मौसीकी को मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया से निकालने के लिए आए, ख़त्म करने के लिए आए, आज हम उसी मौसीकी, उसी ढोल की थाप के ऊपर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान के अंदर जुलूस निकाल रहे हैं, नारे लगा रहे हैं और क्या कह रहे हैं कि मुझे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इश्क है। कल क़यामत के दिन नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो हमें यानी पहचानने से इनकार कर देंगे। बिदअत जिस बंदे ने ईजाद की उसके बारे में क्या फरमाया? फरमाया कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़यामत के दिन उम्मती आ रहे होंगे और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके इस्तकबाल के लिए खड़े होंगे और कहेंगे मरहबा मरहबा, मेरे उम्मती आ गए, मेरे उम्मती आ गए। तो फरिश्ते कहेंगे या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये आपके उम्मती नहीं है, ये मेरे उम्मती हैं, तुम कैसे कहते हो नहीं है? तो कहेंगे कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपके पर्दा फरमाने के बाद, इस दुनिया से चले जाने के बाद इन्होंने दीन के अंदर ऐसी ऐसी चीज़ें ईजाद की जिनका दीन से ताल्लुक नहीं था, जिनका आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुबारक दीन से, आपकी सुन्नत से ताल्लुक नहीं था, कोई उनका रिश्ता नहीं था आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत से, इन्होंने वो काम किए। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या फरमाएंगे कि ले जाओ इनको, दफा करो, इनको ले जाओ। तो हम उसको दीन समझ के कर रहे हैं। नौजवान औरतें वो डांस कर रही हैं, ये सिर्फ कहने की बात नहीं है, देख सकते हैं आप लोग, इंटरनेट के ऊपर मौजूद है, यूट्यूब के ऊपर जाके सर्च करें, 12 रबीउल अव्वल के जितने जलसे जुलूस हुए उसके अंदर देखें कि क्या क्या हुआ। औरत का बाहर निकलना, बेपर्दा निकलना कितना बड़ा फितना है।
ایک عورت بے پردہ نکلی اور ہم اس کو حور بنا کے پیش کر رہے ہیں، اسٹیج کے اوپر بٹھایا ہوا ہے اور کیا کہہ رہے ہیں کہ جنت کی حور، نعوذ باللہ استغفر اللہ۔ یعنی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کیا فرماتے ہیں کہ جنت کی جو نعمتیں ہیں، جنتی جو نعمتیں ہیں ان کا بندہ تصور نہیں کر سکتا، گمان نہیں کر سکتا۔ اگر وہ نعمتیں اس بندے کے سامنے آ جائیں اور یہ ان کو دیکھ لے اپنی آنکھ سے تو اس کا ان کو یہ برداشت نہیں کر سکتا، اس کا کلیجہ خوشی سے پھٹ جائے گا۔ یہ جو ہمیں اللہ نے جسم دیے ہیں اس دنیا کے اعتبار سے یہ کمزور ہیں، دل کمزور ہے، آنکھیں کمزور ہیں، کان کمزور ہیں، ہماری وہ سماعت نہیں ہے۔ جنت کے اندر جا کے ہم کیا کہتے ہیں، ابراہیم داؤد علیہ السلام قرآن اپنی تورات پڑھیں گے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سورہ یاسین پڑھیں گے، پھر اللہ رب العزت خود سورہ رحمان سنائیں گے۔ اب وہاں پہ جا کے یہ بندہ جب سنے گا وہ اصل سماعت ہے۔ لیکن اس کو کس سے جوڑا کہ دنیا کے اندر اپنے کانوں کو غلط چیزوں کے سننے سے ان کو بچا لو، آنکھوں کو غلط چیز دیکھنے سے بچا لو۔ اب میرے بھائی بتاؤ، جو ملتان کے اندر جن لوگوں نے اس عورت کا، اس لڑکی کا دیدار کیا، کیا وہ محرم تھی ان کی رشتہ دار تھی؟ کتنا بڑا گناہ ہوا، کس نام پہ ہوا کہ ہم نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی کیا منا رہے ہیں جی؟ ولادت کا دن منا۔ انتہائی افسوس کی بات۔ اور اپنے آپ کو کیا کہتے ہیں؟ مسلمان۔ اسی لیے کہتے ہیں کہ مسلمان کو دیکھ کے، آج کے مسلمان کو دیکھ کے شرما جاتے ہیں یہودی شرما جاتے ہیں کہ یہ کون سا مسلمان ہے یہ۔ تو دن بدن اس کے اندر اضافہ ہو رہا ہے۔ بدعت کی یہی نشانی ہے کہ وہ ہر سال ہر روز اس کے اندر ترقی ہوتی رہے گی اور بندہ اس کو گناہ نہیں سمجھے گا۔ ہاں آپ اس کو منع کریں، آپ اس کو بولے بھائی یہ کیوں کر رہے ہو، وہ آپ کے ساتھ لڑنے کے لیے تیار ہو جائے گا اور فوراً کہے گا کہ تو بھابی ہے، تو فلانا ہے۔ اب اس کی عقل کام نہیں کر رہی کہ یہ جو میں کام کر رہا ہوں کیا میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مہر اس پہ لگی ہوئی ہے؟ میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو اس کے مخالف ہے، عورت کا بے پردہ نکلنا اس کے تو مخالف ہے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم تو آئے، عورت کو چادر لا کے دی، عورت کو عزت دی۔ آج ہم اس کو نمونہ لوگوں کے سامنے نمائش بنا رہے اور دعویٰ کر رہے ہیں کہ میں عاشق نبی ہوں۔ بھائی عشق نبی کا سب سے بڑا جو سمبل ہے وہ یہ ہے، جو نشانی ہے وہ یہ ہے کہ سر سے لے کے پاؤں تک میرا سارا جسم نظر آئے کہ یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا عاشق ہے۔ 5 وقت کی اذان ہو، یہ مسجد کے اندر آ کے باجماعت نماز پڑھ رہا ہو، ذکر کر رہا ہو، درود شریف پڑھ رہا ہو، قرآن پاک کی تلاوت کر رہا ہو، پھر نظر آئے کہ یہ عاشق رسول ہے۔ سارا سال نماز ایک نہیں پڑھی، 12 ربیع الاول کو جلوس نکالا، سب کچھ کیا، اس کے بعد پھر اس چیپٹر کو بند کر دیا، پھر جو جیسے کرتا تھا ویسے کرتا رہا۔ اب بتاؤ وہ ایک دن کا جو کام کیا اس کے اوپر کیا ملا؟ وہ بھی کام سنت کے مطابق نہیں کیا۔ سنت تو یہ تھی کہ آدمی اس کے اوپر اللہ کا شکر ادا کرتا کہ یا اللہ تیرا لاکھ لاکھ شکر کہ تم نے ہمارے لیے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو نبی بنا کے بھیجا، ہمیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں سے بھیجا، جس امت کے اندر آنے کے لیے انبیاء نے دعائیں کی۔ تو اللہ تیرا لاکھ لاکھ شکر کہ تو نے ایسے نبی کو ہمارے اندر بھیجا، ہمارا نبی بنا کے بھیجا۔ اے اللہ میری زندگی کو بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی والا بنا دے اور میری زندگی کے اندر بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کو زندہ فرما دے۔ تو یہ تو دعا کرنی تھی اور عمل کی نیت کرنی تھی کہ اللہ آج تک جتنی میری زندگی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے سے ہٹ کے گزری، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقوں کے خلاف گزری، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے خلاف گزری، اس کے اوپر تو اللہ تو مجھے معافی دے، توبہ استغفار کرے اور آئندہ اللہ سے عزم کرے کہ آئندہ کا جو سال ہے اس کے اندر جتنے ایام تو نے میری زندگی کے رکھے ہیں اس کے اندر اے اللہ تو مجھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک طریقے کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق دے کہ میرا ایک لمحہ بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے ہٹ کے نہ ہو۔ اللہ ہم سب کو عمل کی توفیق نصیب فرمائے۔ سنت ہے اللہ۔